बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सबसे पहले बात करते हैं कि किन सूरतों में मुआहिदा मुलाजमत हुकूक दिए बगैर ख़त्म किया जा सकता है। सऊदी वजारत इफरादी को तो समाजी बहबूद ने कहा है कि कानून मेहनत के तहत आजिर 9 सूरतों में मुलाजमत का मुआहिदा यानी मकाफा निहाया अलखिदमा, एंड ऑफ सर्विस बेनिफिट, इंतबा या मुआवजे की पाबंदी के बगैर मनसूख करने का मजाज है। वजारत इफरादी कुव्वत ने वेबसाइट पर बयान में कहा है कि आजिर इन सूरतों के सिवा किसी और सूरत में मकाफा निहाया अलखिदमा या अजीर को इंतबा या मुआवजा दिए बगैर मुआहिदा मनसूख नहीं कर सकता। वजारत इफरादी कुव्वत ने मुआहिदा मनसूख करने की 9 सूरतें बयान की हैं। बयान में कहा गया है कि पहली सूरत यह है कि अगर अजीर ने ड्यूटी के दौरान अपने किसी सरबराह या इंचार्ज या आजर पर हाथ उठाया या कारकुनान में से किसी एक पर हमला किया। एक और सूरत यह है कि अगर अजीर ने मुलाजमत के मुआहिदे में शामिल बुनियादी फराइज अंजाम न दिए, जायज़ अहकाम की तामील या जानबूझकर हिदायत की परवाह न की, अजीर ने ज़ाब्ता इखलाक या अमानत के मुनाफी कोई काम किया या बदसलूकी का मुर्तकिब हुआ। वजारत इफरादी कुव्वत का कहना है कि अगर अजीर ने आजिर को माली नुकसान पहुंचाने की गर्ज से कोई कोताही की या जानबूझकर ऐसा कोई काम किया, बशर्तिया कि आजिर मुताल्लिका इदारों को वाक़े के इल्म के 24 घंटे के अंदर इत्तिला दे। अगर ये साबित हो जाए कि आजिर ने मुलाजमत हासिल करने के लिए कोई जालसाजी की थी और वो आजमाइशी दुरानिये में हो। बयान में एक सूरत यह बयान की गई है कि अजीर 1 साल के दौरान 30 रोज से ज्यादा बिला वजह गैर हाजिर रहे या मुसलसल 15 रोज से ज्यादा ड्यूटी पर ना आए और उसे आजिर की जानिब से पहली बार इब्तिदाई 20 रोज की गैर हाजिरी पर तहरीरी इंतबा दिया जाए और दूसरी बार 10 रोज की गैर हाजिरी पर इंतबा दिया जाए। यह साबित हो जाए कि अजीर ने निजी फवायद हासिल करने के लिए नाजायज तरीके से असर नफूस का इस्तेमाल किया हो, या यह साबित हो जाए कि आजिर ने अपनी ड्यूटी से मुतालिक सनती या तिजारती राज अफशा कर दिए। बयान के मुताबिक ये वो सूरतें हैं जिसमें आजिर मकाफा निहाया अलखिदमा, इंतबा या मुआवजा दिए बगैर मुलाजमत का मुआहिदा मनसूख कर सकता है। खुरूज निहाय के हवाले से एक शख्स ने सवाल किया है कि कफील ने 4 बरस कबल खुरूज निहाय लगाया था मगर मैं नहीं जा सका, क्या अब दोबारा खुरूज निहाय लगाया जा सकता है? सऊदी महकमा पासपोर्ट जवाजात के कानून के मुताबिक खुरूज निहाय वीज़ा लगाने के बाद गैर मुल्की के पास 60 दिन की मोहलत होती है। इस दौरान उसे सफ़र करना ज़रूरी होता है। अगर मुकर्रर मिलने वाली मोहलत में सफ़र करने का इरादा कैंसिल हो जाए, इस सूरत में मुकर्रर 60 रोज़ा मोहलत के अंदर खुरूज निहाय कैंसिल कराना होगा। खुरूज निहाय कैंसिल न कराने की सूरत में 1000 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है। मुकर्रर जुर्माने की अदम अदायगी की सूरत में इकामा सीज हो जाता है, जिसकी वजह से दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। खुरूज निहाय कैंसिल न कराने की सूरत में जुर्माना अदा करना ज़रूरी है, जो कि 1000 रियाल होता है। इस सूरत में जबकि खुरूज निहाय कैंसिल न कराया गया हो और इकामा भी तजदीद न किया गया हो, इकामा तजदीद न कराने पर 500 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है। इकामा की अदम तजदीद पर आयद होने वाले जुर्माने और खुरूज निहाय को कैंसिल न कराने पर 1000 रियाल जुर्माना अदा करने के बाद इकामा तजदीद कराया जाएगा। ख्याल रहे कि जितने बरस इकामा एक्सपायर रहा है, इसी हिसाब से इकामा की फीस भी अदा करना ज़रूरी होती है। इकामा की फ़ीस अगर 2 बरस से अदा नहीं की हो तो उसकी फ़ीस और 500 रियाल जुर्माना बमै खुरूज निहाय इस्तेमाल न करने और उसे कैंसिल न करने पर आयद होने वाला 1000 रियाल का जुर्माना अदा करना ज़रूरी है। जुर्मानों की अदायगी के बाद इकामा तजदीद कराया जाएगा, जिसके बाद खुरूज निहाय वीज़ा हासिल किया जा सकता है। इकामा एक्सपायर होने की सूरत में खुरूज निहाय वीज़ा नहीं लगाया जा सकता। इकामा तजदीद कराने के लिए मुकर्रर जुर्मानों और इकामा फीसों की अदायगी के बाद ही दोबारा खुरूज निहाय हासिल किया जाएगा। 6 माह में 50 लाख उम्रा वीज़े पाकिस्तानी ज़ायरीन दूसरे नंबर पर। सऊदी वजारत हज उम्रा ने कहा है कि नए हिजरी साल के इब्तिदाई 6 माह के दौरान 45 लाख से ज़्यादा उम्रा ज़ायरीन सऊदी अरब पहुँच चुके हैं। अक्काज़ अखबार के मुताबिक वजारत ने बयान में कहा है कि नए हिजरी साल के आगाज़ से 5 फरवरी 2023 तक तकरीबन 5 लाख उम्रा वीज़े जारी किए जा चुके हैं। इनमें से 40 लाख से ज़्यादा हवाई जहाज़ों और तकरीबन 5 लाख बरी रास्तों जबकि 3675 समंदर के रास्ते मुमलिकत पहुँचे हैं।
وزارت کا کہنا ہے کہ سب سے زیادہ عمرہ زائرین انڈونیشیا سے آئے، ان کی تعداد 10,05,365 رہی۔ پاکستانی دوسرے نمبر پر رہے، ان کی تعداد 7,92,208 رہی۔ تیسرے نمبر پر انڈیا سے 4,48,765 عمرہ زائرین مملکت پہنچے ہیں۔ وزارت حج نے بتایا کہ مصر سے 3,06,480 عمرہ زائرین پہنچے ہیں۔ عراق 5ویں اور بنگلہ دیش 6 نمبر پر ہے۔ وزارت حج کا کہنا ہے کہ 12,07,112 مدینہ کے امیر محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے راستے مملکت پہنچے۔ ای ویزا جاری کرنے والوں کی تعداد 6,83,116 رہی ہے۔ ریاض میں فلیٹ میں لوٹ مار، خاتون سمیت 3 غیر ملکی گرفتار۔ سعودی عرب میں ریاض پولیس نے ایک فلیٹ میں لوٹ مار کرنے والے غیر ملکیوں کو گرفتار کیا ہے۔ فلیٹ سے سونے کے زیورات، الیکٹرانک آلات اور نقدی چھیننے والوں میں ایک خاتون بھی شامل تھی، اسے بھی حراست میں لیا گیا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق ریاض پولیس نے ایک بیان میں کہا ہے کہ ملزمان میں سے ایک کا تعلق شام سے ہے، جبکہ دوسرا شخص اور خاتون عرب بنجاروں سے تعلق رکھتی ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ پولیس نے ملزمان کے قبضے سے لوٹا گیا سامان برآمد کر لیا ہے۔ پولیس ترجمان کا کہنا ہے کہ ملزمان کو قانونی کارروائی کے بعد پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا ہے۔ پہلی غیر ملکی انشورنس کمپنی کو برانچ کھولنے کا پرمٹ۔ سعودی سینٹرل بینک ساما نے امریکہ کی سگنا ورلڈ وائڈ انشورنس کمپنی کو سعودی عرب میں برانچ قائم کرنے کا پرمٹ جاری کیا ہے۔ مملکت میں پہلی بار کسی غیر ملکی انشورنس کمپنی کو اپنی شاخ قائم کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق ساما نے بیان میں کہا ہے کہ مملکت نے انشورنس کمپنیوں کی شاخوں کی نگرانی، لائسنس اور مملکت میں ری انشورنس پالیسی کے قواعد مقرر کیے تھے۔ انہیں مؤثر کرنے کے لیے امریکی انشورنس کمپنی کو لائسنس دیا گیا ہے۔ یہ مالیاتی استحکام کے فروغ کے سلسلے میں ساما کے کردار کے عین مطابق ہے۔ امریکی انشورنس کمپنی کو لائسنس جاری کرنے سے انشورنس کمپنیوں کے درمیان مسابقت کا ماحول مضبوط ہوگا۔ اس شعبے میں کام کرنے والی کمپنی کے درمیان تجربات کا تبادلہ عمل میں آئے گا۔ انشورنس خدمات کا معیار بہتر ہوگا۔ ساما نے ہدایت کی ہے کہ صارفین پرمٹ ہولڈر مالیاتی اداروں سے ہی رجوع کریں، رجسٹرڈ اداروں کے ساتھ معاملات کیے جائیں۔ ساما کی ویب سائٹ وزٹ کر کے کسی بھی مالیاتی ادارے کی رجسٹریشن کے حوالے سے معلوم کیا جا سکتا ہے۔ پرائمری سکولز میں نئے داخلوں کے لیے آن لائن رجسٹریشن۔ سعودی وزیر تعلیم نے پرائمری سکول میں نئے داخلوں کے لیے آن لائن رجسٹریشن سروس کا افتتاح کیا ہے۔ وزارت تعلیم نے پہلی بار یہ سروس متعارف کرائی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق آن لائن اندراج سروس سے پرائمری سکول کے نئے طلباء کے سرپرستوں کو سہولت ہوگی۔ نئی سروس کے ذریعے یہ بات آسانی سے معلوم کی جا سکے گی کہ امیدوار طالب علم پرائمری سکول میں داخلے کا مستحق ہے یا نہیں۔ داخلے کی اہلیت کا فیصلہ تاریخ پیدائش سے ہوگا۔ امیدواروں کا ڈیٹا آن لائن مہیا ہوگا۔ نیشنل انفارمیشن سینٹر، ریئل اسٹیٹ جنرل اتھارٹی، سعودی پوسٹل سبل، وزارت صحت اور وزارت انصاف کے ڈیٹا سے مدد لی جائے گی۔ نئے تعلیمی سال پر مملکت میں 12,000 سے زائد پرائمری سکولوں میں نئے داخلے کے امیدواروں کا اندراج منظم طریقے سے ممکن ہوگا۔ پہلے مرحلے میں نئی سروس سے 4.5 لاکھ سے زائد طلباء کو فائدہ ہوگا۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔